नाज़रीन आदाब। मुर्रखा 3 अगस्त 2024 मुताबिक 27 मुहर्रम हराम 1446 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तरखीस। कतर के दारुल हुकूमत में हमास के सरबराह शहीद इस्माइल हानिया की नमाज जनाजा की अदायगी के लिए हजारों सोगवार अश्कबार आँखों और आज़ादी फ़लस्तीन की जद्दोजहद को जारी रखने के अज़्म के साथ मस्जिद में जोक दर जोक जमा हुए। इस्माइल हानिया की नमाज जनाजा कतर के दारुल हुकूमत दोहा के मस्जिद इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब में अदा की गई और तदफीन अल वसीम के कब्रिस्तान में की गई। इस मस्जिद को कतर स्टेट की ग्रैंड मस्जिद भी कहा जाता है। मकामी मीडिया के मुताबिक अमीर कतर शेख तमीम बिन अहमद ने अपने वालिद शेख हमद बिन खलीफा, कतरी हुक्काम, हमास क़यादत समेत दुनिया भर से वफूद ने शिरकत की। अल-फतह समेत फ़लस्तीनी मुज़ाहिबती तंजीम के नुमाइंदों ने भी नमाज जनाजा में शिरकत की। इस्माइल हानिया के जसद खाकी को जब कब्र में उतारा गया तो फजा अल्लाहु अकबर के नारों से गूंज उठी और शुरका एक दूसरे से गले लगकर रोने लगे। दिल्ली हाई कोर्ट ने ओल्ड राजेंद्र नगर कोचिंग हादसे की जांच आज सीबीआई के हवाले कर दी। इस मामले में हुई समाअत के दौरान अदालत ने दिल्ली पुलिस की जांच पर सवाल उठाए और उसे फटकार भी लगाई। अदालत ने एसयूवी ड्राइवर की गिरफ्तारी का तस्करा करते हुए दिल्ली पुलिस पर सख्त नाराजगी जाहिर की और कहा कि मेहरबानी की कि आपने बारिश के पानी का चालान नहीं काटा। हाईकोर्ट ने एमसीडी के अफसरान से सीवेज सिस्टम के बारे में सवाल किया। अदालत ने कहा कि हादसे की आप साइंसी तरीके से जांच करें, किसी तरह के दबाव में नहीं आना है। हाईकोर्ट ने तल्ख तबसरा करते हुए कहा कि कुछ इदारों ने खुद को कानून से ऊपर समझ लिया है, कुछ तो जवाबदेही होनी चाहिए। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने जुमे को राष्ट्रपति भवन में गवर्नरों की कॉन्फ्रेंस का इफ्तिताह करते हुए कहा कि इस कॉन्फ्रेंस में होने वाले मबाइस तमाम शुरका के लिए एक भरपूर तजुर्बा होंगे और उनके काम में मददगार साबित होंगे। नायब सदर वजीर आजम और मरकजी वजीर दाखिला ने भी इफ्तिताही इजलास से खिताब किया। नायब सदर जगदीप धनखड़ ने गवर्नरों के हलफ का जिक्र करते हुए उनसे दरख्वास्त की कि वो समाजी बहबूद की स्कीमों और पिछली दहाई के दौरान होने वाली बेमिसाल तरक्की के बारे में लोगों को आगाह करने की अपनी आईनी जिम्मेदारी को अदा करें। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने गवर्नरों से दरख्वास्त की कि वो मरकज और रियासत के दरमियान एक मुअस्सिर पुल का किरदार अदा करें। कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट और लोकसभा में कायद हिज़्ब इख्तिलाफ राहुल गांधी ने जुमे को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक बड़ा दावा करते हुए कहा कि पार्लियामेंट में उनके चट रिव्यू वाले बयान के बाद ईडी उन पर छापेमारी का मंसूबा बना रही है। रिपोर्ट के मुताबिक राहुल गांधी ने एक्स पर लिखा कि जाहिर है दोनों में से एक को मेरी चट रिव्यू वाली तकरीर पसंद नहीं आई होगी। मुझे ईडी के अंदर मौजूद लोगों से मालूम हुआ है कि मेरे खिलाफ छापे की तैयारी की जा रही है। एक अहम कानूनी पेशरफ्त में दिल्ली की कड़कड़डूमा कोर्ट ने दिल्ली फसाद 2020 से जुड़े एक अहम मुकदमे में तमाम 6 मुल्जिमान को बाइज्जत बरी कर दिया है। मुकदमे में मुल्जिमान पर हंगामा आराई, चोरी, तोड़फोड़ और आतिशजनी जैसे संगीन इल्जामात आयद किए गए थे। मुल्जिमान हाशिम अली, अबू बकर, मोहम्मद अजीज, राशिद अली, नजमुद्दीन उर्फ भोला और मोहम्मद दानिश पर ताज़ीरात हिंद की मुतअद्दिद दफाआत के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था। यह मुकदमा करोल नगर थाने में दर्ज किया गया था। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी की हिदायत पर जमीयत के वकील एडवोकेट सलीम मलिक, एडवोकेट शमीम अख्तर मुकदमे की पैरवी कर रहे थे। पाकिस्तान के पारा चिनार में शियों के कत्लेआम और जारी दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के खिलाफ आज नमाज जुमा के बाद आसिफी मस्जिद में मजलिस उलमा हिंद की जानिब से एहतजाजी मुजाहिरा किया गया। मुजाहिरीन ने पाकिस्तान सरकार, दाइश, अफगानिस्तान सरकार और अमरीका और इसराइल के खिलाफ नारे लगाते हुए अक़वाम मुत्तहिदा से पारा चिनार के शियों के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा किया। एहतजाज में शहबाज शरीफ और इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू और अमरीकी सदर जो बाइडन की तस्वीरों को भी नजर आतिश किया गया। मुजाहिरीन को खिताब करते हुए मौलाना कल्ब जवाद नकवी ने कहा कि पाकिस्तानी सरकार अमरीका और इसराइल की आलयकार है। पाराचिनार में मुसलसल दहशतगर्द तंजीमें शियों का कत्लेआम कर रही हैं, मगर पाकिस्तानी सरकार और फौज ने कोई कार्रवाई बर वक्त नहीं की। उन्होंने कहा कि अफगानिस्तान से दहशतगर्दों को हथियार भेजे जा रहे हैं और पाकिस्तानी सरकार उनके पुश्तपनाही कर रही है। इसलिए हम अक़वाम मुत्तहिदा से मुतालबा करते हैं कि शियों की नस्ल कुशी के जुर्म में पाकिस्तानी और अफगानिस्तानी सरकार का एहतसाब किया जाए। उत्तर प्रदेश असेंबली से मंजूर होने वाले उत्तर प्रदेश नुज़ूल प्रॉपर्टी बिल को कानून साज काउंसिल की मंजूरी नहीं मिली है। अब हुक्मरान जमात की तजवीज़ पर इसे ऐवान की सिलेक्ट कमेटी के पास भेजा जाएगा। इसके साथ ही यूपी में नुज़ूल आराजी बिल को लेकर सियासत तेज हो गई है। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने एक्स पर लिखा कि नुज़ूल आराजी का मामला मुकम्मल तौर पर घर तबाह करने का फैसला है। बीजेपी खानदानों के खिलाफ है। जब से बीजेपी आई है लोग रोजी रोटी के लिए भटक रहे हैं और अब बीजेपी घर भी छीनना चाहती है। अखिलेश यादव ने मजीद लिखा, क्या बीजेपी लैंड माफिया के लिए लोगों को बेघर कर देगी। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि मनरेगा मजदूरों की उजरत जल्द ही अदा कर दी जाएगी। उनकी कोशिशों से हुकूमत हिंद की तरफ से उत्तर प्रदेश के लिए
لیے مناسب فنڈ جاری کر دیے گئے ہیں۔ ان لوگوں کے واجبات بہت جلد ادا کر دیے جائیں گے۔ حکومت نے اتر پردیش منریگا کے لیے اپنا خزانہ کھول دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اب بہت جلد یہ رقم مزدوروں اور تعمیراتی سامان فراہم کرنے والی ایجنسیوں تک پہنچ جائے گی۔ نائب وزیر اعلیٰ کیشو پرساد موریہ نے کہا کہ اس بات کو یقینی بنایا جا رہا ہے کہ مزدوروں کی اجرت ان کے کھاتوں میں وقت پر پہنچ جائے۔ ناری شکشا نکیتن پی جی کالج لکھنؤ نے بی اے، بی ایس سی، بی کام اور ایم اے میں داخل ہونے والی جدید طالبات کے لیے ایک اورینٹیشن پروگرام کا انعقاد کالج کے احاطے میں کیا۔ پروفیسر وندنا سنت نے پروگرام کی نظامت اور میزبانی کے ساتھ ساتھ پروگرام کا خیر مقدم نوٹ کے ساتھ آغاز کیا۔ تقریب کا باضابطہ افتتاح پرنسپل پروفیسر عذرا بانو نے سینئر فیکلٹی ممبران کے ہمراہ شمع روشن کر کے کیا۔ پرنسپل عذرا بانو نے پروگرام کی صدارت کی اور طالبات کو کالج، اس کے مقاصد اور بنیادی اقدار کے بارے میں آگاہ کیا۔ اورینٹیشن کے دوران طالبات کو مختلف کمیٹیوں، بنیادی ڈھانچے کی سہولیات، غیر نصابی سرگرمیوں، ہنر سیکھنے کے وسائل اور کالج کی ثقافت کے بارے میں متعلقہ فیکلٹی ممبران نے آگاہ کیا۔ بلرام پور کے تلسی پور میں جامعہ نعمیہ عربی کالج کے اٹوا چوراہے پر واقع ہاسٹل میں رہنے والے ایک 11 سالہ طالب علم کو چاقو مار کر قتل کر دیا گیا۔ وجہ تاحال معلوم نہیں ہو سکی ہے۔ خبر کے مطابق مقامی تھانہ علاقے کے بھگوان پور گاؤں کے رہنے والے محفوظ خان کا 11 سالہ بیٹا ایان، جو تلسی پور کے جامعہ نعیمیہ مدرسے میں دوسری جماعت کا طالب علم تھا، وہ یہاں مدرسے کے ہاسٹل میں رہ کر تعلیم حاصل کر رہا تھا۔ جمعہ کی صبح اس کی لاش ہاسٹل کے کمرے سے ملی۔ اس کے جسم پر چاقو سے حملہ کیا گیا ہے۔ پولیس کے مطابق قتل کس نے کیا، اس بارے میں معلومات حاصل کی جا رہی ہیں اور ہر پہلو کا بغور مطالعہ کیا جا رہا ہے۔ اودنامہ میں شاہ جہاں نما خبروں کے مطابق حماس کے سیاسی بیورو کے سربراہ اسماعیل ہانیہ کے قتل سے واقف 2 ذرائع نے تصدیق کی ہے کہ اسرائیل موساد نے ہانیہ کو تہران میں ایرانی سرکاری رہائش گاہ پر ان کے سونے کے کمرے میں پہلے سے نصب بارودی مواد سے اڑایا ہے۔ اس سے نہ صرف ایران میں اسرائیلی انٹیلیجنس سروسز کی گہری رسائی کا پتہ چلتا ہے، بلکہ ایرانی انٹیلیجنس اور سیکیورٹی سروسز کی کمزوریوں کی بھی نشاندہی ہوتی ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ اسرائیلی انٹیلیجنس کو بخوبی علم تھا کہ اسماعیل ہانیہ تہران کے دوروں کے دوران کس کمرے میں رہے تھے۔ ایک ذریعے نے کہا ہے کہ موساد کا موقف یہ تھا کہ ہانیہ کو قتل کرنے سے 7 اکتوبر کے حملے کے متاثرین کو انصاف ملے گا اور یرغمالیوں کے معاہدے کی راہ میں حائل رکاوٹ دور ہو جائے گی۔ انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ غزہ میں حماس کے رہنما یحییٰ سنوار کے مقابلے میں ہانیہ کا معاہدے پر سخت نظریہ تھا۔ اس طرح ہانیہ کسی معاہدے تک پہنچنا مشکل بنا رہے تھے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نتنیاہو کو یقین دہانی کرائی ہے کہ ایران کی جانب سے کسی بھی خطرے کا سامنا کرنے کی صورت میں امریکہ اسرائیل کو تحفظ فراہم کرانے کا پابند ہے۔ وائٹ ہاؤس کی جانب سے جاری بیان کے مطابق یہ موقف دونوں سربراہان کے درمیان ٹیلی فون رابطے میں سامنے آیا ہے۔ بیان میں بتایا گیا ہے کہ گفتگو میں امریکہ کی نائب صدر کملا ہیرس بھی شریک تھی۔ اس موقع پر صدر بائیڈن نے خطے میں بڑھتی کشیدگی کو ٹھنڈا کرنے کے لیے جاری کوششوں کی اہمیت پر زور دیا۔ بنگلہ دیشی وزیر اعظم شیخ حسینہ اور ان کے سیاسی حلیفوں نے ماضی قریب میں ہونے والے مظاہروں کے دوران طلبہ کو تشدد پر اکسانے کی ذمہ داری جماعت اسلامی کے طلبہ ونگ اور دیگر ذیلی تنظیموں پر عائد کرتے ہوئے انسداد دہشت گردی کے قانون کے تحت ڈھاکہ میں جماعت اسلامی پر پابندی لگا دی ہے۔ پاکستان میں موسلادھار بارشوں کی وجہ سے آنے والے سیلابوں کی وجہ سے اس ہفتے کم از کم 30 افراد ہلاک ہو گئے۔ خیبر پختونخوا کے حکام کے مطابق بارشوں اور سیلاب سے گزشتہ 3 دنوں میں مرنے والے 2 درجن افراد میں 12 بچے بھی شامل ہیں۔ پنجاب میں حکام نے رواں ہفتے جنوبی اضلاع میں سیلاب کی پیشگوئی کی ہے۔ حکام کے مطابق جنوبی پنجاب کے دارالحکومت لاہور میں بارشوں نے 4 دہائیوں سے زائد کا ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ ترکی میں حکام نے آج جمعے کے روز ملک بھر میں انسٹاگرام تک رسائی پر پابندی عائد کر دی ہے۔ اس پابندی کے بارے میں اب تک کوئی وضاحت نہیں کی گئی ہے اور نہ ہی یہ بتایا گیا ہے کہ یہ کب تک برقرار رہے گی۔ مقامی میڈیا کی رپورٹس کے مطابق ترکی کی 85 ملین کی آبادی میں انسٹاگرام کے 50 ملین سے زائد صارفین ہیں۔ اس پابندی کی وضاحت نہیں کی گئی ہے، تاہم حکام نے انسٹاگرام پر اسماعیل ہانیہ سے متعلق پوسٹوں کو سینسر کرنے کا الزام لگایا ہے۔ اودنامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadnama.com پر وزٹ